ज्यादातर जो होता है वो वीजा पेड ही होता है। कुछ कुछ कंपनीज हैं जो फ्री देते हैं। आरटीए कार्ड भी आपका अपनी तरफ से होता है, कुछ कंपनीज दे देती हैं। ज्यादातर मैं बात करता हूँ सैलरी की। बहुत से लोगों को तकलीफ होगी बट आई डोंट केयर, क्योंकि जो लोग मुझे देखते हैं मेरे पे ट्रस्ट करके देखते हैं, सो मैं झूठ नहीं बता सकता कभी भी। और वो जस्ट सीजन में, जब सीजन चला जाना है, मैंने ऐसे ऐसे बंदों को भी देखा, बल्कि हमने खुद ये चीजें फेस की हुई हैं कि हजार सैलरी, 500 600 700। अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है आप सब हैरो वफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। एक नई वीडियो के साथ आप सबकी खिदमत में दोबारा हाजिर। आज की जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये एक नए ड्राइवर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है। अगर आप अगर आप न्यू ज्वाइन करना चाहते हैं ऊबर, तो मैं चंद बातें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ जो कि हकीकत पे मबनी होंगी। आज तक जब से मैं वीडियोस बना रहा हूँ, कोई मेरी एक ऐसी वीडियो नहीं है जिसमें मैंने कुछ झूठ बोला हो, जिसमें मैंने कुछ ऐसा गलत बताया। क्योंकि मेरा मानना ये है कि जो लोग हमें देखते हैं वो हम पे यकीन करके, हम पे एतबार करके, ट्रस्ट करके देखते हैं। और अगर हम उनको गलत चीजें बताते हैं या गलत गाइड करते हैं, तो फिर आई थिंक मेरे ख्याल से तो ये कोई हराम काम ही कर रहे हैं। फिर मेरा मानना ये है, जो भी है सच बताना चाहिए। बहुत से लोग, बहुत से दोस्त मेरे से कई दफा गिला शिकवा भी कर जाते हैं कि यार तुम हर चीज खोल के बता देते हो, ऐसा नहीं बताना चाहिए। खैर जो भी है, वीडियो को एंड तक देखना। आई होप आपके माइंड में जो भी क्वेश्चंस हैं ऊबर को लेके सारे क्लियर हो जाएंगे। वीडियो को करते हैं स्टार्ट, बल्कि कर दिया हुआ स्टार्ट। वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट करके बता दो वीडियो कहाँ से देख रहे हो। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल, बहुत से लोग मैंने देखे जो कि कंपनीज को खुश करने के लिए झूठी वीडियोस बना के लोगों को फंसाते हैं। वो किस तरह से, आपने काफी एड्स देखे होंगे कि जी आ जाएं, उबर में आ जाएं, लेमोजीन में आ जाएं, आप कमाएं 6,000 7,000 हर महीना, 10,000, इस तरह के ऐड आपने देखे होंगे। वो टोटली फेक होता है। अगर आप एज अ ड्राइवर उबर किसी कंपनी को ज्वाइन करते हो, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो बहुत सी ज्यादातर कंपनीज वीजे के पैसे लेती हैं। कुछ हैं जो नहीं भी पैसे लेते, डिफरेंट है कंपनीज। कुछ कंपनीज हैं जो हाफ पेमेंट लेती हैं, हाफ कंपनी देती है, हाफ ड्राइवर देता है। ज्यादातर जो होता है वो वीजा पेड ही होता है। कुछ कुछ कंपनीज हैं जो फ्री देते हैं। आरटीए कार्ड भी आपका अपनी तरफ से होता है, कुछ कंपनीज दे देती हैं। ज्यादातर ये सीन होता है, यहाँ आपको आरटीए कार्ड दे दिया जाता है, यहाँ आपको वीजा दे दिया जाता है। एक काम किया जाता है, एक आपने खुद करना है। चलिए वो तो एक बात होगी साइड पे। अब ये जो उबर करीम का जो काम होता है ना, मैं अभी दुबई की बात कर रहा हूँ, ये होता है सीजन वाला काम। बहुत से लोग पूछते हैं कि सीजन क्या है। अब सीजन ये चीज होती है कि जब सर्दी होती है यहाँ पे, टूरिस्ट आप सबको पता है कि यूरोप साइड पे जो जब सर्दी होती है तो वहां पे बर्फबारी और बड़ा निजाम वहां का खराब हो जाता है, तो लोग यहाँ पे दुबई की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पे हो जाता है रश, विंटर यानी कि सर्दियों में काफी रश हो जाता है। जैसे टूरिस्ट ज्यादा होते हैं, ऑटोमेटिकली काम भी ज्यादा हो जाता है। तो उसको कहा जाता है सीजन। सीजन ऑफ किसको कहा जाता है? जब गर्मी हो जाती है, ज्यादा गर्मी होती है, यहाँ पे धूप, आपको सबको पता है कि अरब की जो गर्मी है वो पूरी दुनिया में मशहूर है। तो जब यहाँ पे गर्मी ज्यादा हो जाती है, यहाँ से लोग मूव ऑन करते हैं, छोड़ते हैं दुबई को, अपने अपने मुल्कों में वापस चले जाते हैं। तो क्योंकि हमारा जो उबर करीम का काम होता है वो टूरिस्ट के साथ होता है। अगर यहाँ पे टूरिस्ट नहीं होगा, आपका काम भी नहीं होगा। तो अब मैं बात करता हूँ सैलरी की। बहुत से लोगों को तकलीफ होगी बट आई डोंट केयर, क्योंकि जो लोग मुझे देखते हैं मेरे पे ट्रस्ट करके देखते हैं, सो मैं झूठ नहीं बता सकता कभी भी। इसमें ये सीन होता है, कुछ कंपनीज ड्राइवर को रखती हैं कमीशन पे, कुछ रखती हैं सैलरी पे। ज्यादातर जो होती है वो कमीशन ही होती है। कमीशन कोई देता है 20%, 25, कोई 30। अब बहुत से मेरे जैसे सादे बंदे भी हो गए जिनको समझ नहीं आएगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने 100 रुपए का काम किया है तो 100 में से 20 आपके 80 कंपनी के, समझ रहे हैं? इसको 20% कहा जाता है। इसमें यह होता है कि आप सीजन में बड़ा भी आप काम कर लोगे ना, बड़ी भी आप सैलरी निकाल लोगे, 4,000 निकाल लोगे, 3500 निकाल लोगे, 5 निकाल लोगे, बड़ी भी। और वो जस्ट सीजन में, जब सीजन चला जाना है, मैंने ऐसे ऐसे बंदों को भी देखा, बल्कि हमने खुद ये चीजें फेस की हुई हैं कि हजार सैलरी, 500 600 700, और उसमें फिर फाइन भी आते हैं। ये भी आपके माइंड में चीज होनी चाहिए। सो जो बंदा ये चीज अफोर्ड कर सकता है कि उसके घर का सिस्टम निजाम चल सकता है, क्योंकि उबर करीम का जो काम है ना, अगर आप एज अ ड्राइवर ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये आप अपने माइंड से निकाल दें कि हर महीने आपको फिक्स सैलरी मिलेगी और हर महीने एक जैसे पैसे मिलेंगे।
ایسا ویسا کوئی سین نہیں ہے, کبھی اوپر کبھی نیچے, اپس اینڈ ڈاؤن چلتے رہنے ہیں اس کام میں, یہ کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا, سیدھی سی جو بات ہے. سو اگر آپ جوائن کرنے کا سوچ رہے ہیں تو یہ چیز اپنے مائنڈ میں رکھ رہے ہیں کہ اگر آپ کے گھر کا نظام چلتا ہے تو آپ جوائن کریں, اگر آپ کا گھر کا نظام نہیں چلتا, کیونکہ بہت سے لوگ اس میں فائدہ دیکھتے ہیں کہ بڑا پیسہ ہے, یہ ہے وہ ہے. دیکھیں ایک کام ہوتا ہے جو 12 مہینے والا ہوتا ہے, وہ میرے خیال سے ٹھیک ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے جس نے 4 مہینے 3 مہینے 5 مہینے ہونے اس کے بعد نہیں ہونا. بہت سے لوگ یہ لیکچر دینے آ جاتے ہیں کہ اگر یہ کام ہے نہیں ہے تو آپ کیوں کر رہے ہیں. بھائی میں تو کہتا ہوں میں سال بھی نہ کام کروں تو میرا سسٹم چل جائے گا. میں تو اپنی بات کر رہا ہوں نا, میں تو آپ کو ہر چیز سچ بتاتا ہوں کہ اگر میں تو نہ بھی کام کروں میرا نظام چل جائے گا. ٹھیک ہے, شکر اللہ کا. میں ایک اس بندے کے لیے بات کر رہا ہوں, اس بندے کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں کہ جس کا گھر کا نظام صرف اسی کے سر پہ ہے, اس نے کام کرنا ہے تبھی اس کے گھر کا نظام چلنا. تو وہ اپنے مائنڈ میں رکھ لے کہ اس میں فکس سیلری کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک مہینے 2000, دوسرے مہینے 1000. ٹھیک ہے, سمجھ رہے ہو نا بات کو, یہ سین ہے. اس کے بعد پروسیس اس میں بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ یار اس میں ایجوکیشن کتنی ہونی چاہیے, تعلیم کتنی ہونی چاہیے. اس میں تعلیم کی کوئی حد نہیں ہے. انگلش آپ کو آنی چاہیے, آپ تھوڑے بہت لائک اگر میٹرک بھی کیا ہوا ہے تو آپ چل سکتے ہیں. انگلش اگر آپ کو آتی ہے تو بس, اور اس میں کوئی نہیں. باقی آپ کے پاس لائسنس ہونا چاہیے. سو بہت سی کمپنیاں ہیں جو نئے ڈرائیور کو بھی رکھ رہی ہیں, ابھی رکھتے بھی ہیں. کچھ لوگ, کچھ کمپنیاں جو ہے ایکسپیرینس مانگتی ہیں 1-2 سال کا, لیکن زیادہ تر نیو ڈرائیورز کو بھی رکھ لیتے ہیں. تو یہ چیزیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو سوچتے ہیں کہ چھٹی اس کام میں چھٹی کوئی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, یہ آپ نے 12 مہینے کرتے ہی رہنا, چھٹی والا کوئی سین نہیں ہے. تو یہ نہیں مائنڈ میں رکھنا کہ اس میں بڑی انجوائمنٹ ہوگی, چھٹی ہوگی. ہاں یہ ہے کہ آپ گھومتے رہتے ہو سارا دن روڈ پہ, کبھی ادھر کبھی ادھر, یہ وہ. سو جو لوگ اگر آپ یہ ایڈز دیکھتے ہیں 7000 کما رہے 8000, یہ جھوٹ ہوتا ہے. ان لوگوں پہ یقین نہیں کرنا آپ نے, کسی کے کہنے پہ پھنسنا نہیں ہے. میں نے یہ ویڈیو اس لیے بنائی ہے کیونکہ آگے لوگوں نے بہت سی جوائننگ کرنی ہے, بہت سے نئے لوگ آنے ہیں. اگر آپ کے گھر کا نظام چلتا ہے, آپ پیسے نہ بھی بھیجو تو چلتا ہے, دین آ جاؤ, مشکل نہیں, انجوائے کرو, کام شام کرو. ہر بندے کے اپنے نصیب ہے, لیکن کام ہے سیزن والا. سیزن ہے تو کام ہے, سیزن نہیں ہے تو کام نہیں ہے. اس کے علاوہ آئی تھنک میں نے تو ہر چیز آپ کے سامنے کھول کے رکھ دی ہے, اور نہ ہی ایسے کوئی بتاتا ہے, نہ ہی کسی میں بتانے کی ہمت ہوتی ہے. میں نے آج تک کوئی ایسی بات نہیں کی اپنے ولاگز میں جس میں نے کچھ جھوٹ بولا ہو, جس میں میں نے ایسی کوئی بات کی ہو کہ کسی کمپنی کو خوش کرنے کے لیے. حالانکہ میری ویڈیوز بہت سے لوگ دیکھتے ہیں, صحیح ہے, میں ہمیشہ کوشش کرتا ہوں وہ چیز بتاؤں جو سچ ہو. میں نے اس چیز پہ کبھی ڈسکس بھی نہیں کی جس کے بارے میں مجھے نالج نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, اس کے بعد پیٹرول سالے کا بھی بہت سے لوگ مائنڈ میں لائیں گے کہ اس میں کیا سین ہوتا ہے. اس میں بھی کچھ کمپنیاں ہوتی ہیں جو پیٹرول سالے کا آپ کو دیتی ہیں, کچھ ہوتی ہیں جو نہیں دیتی, اور جو خاص کر کے جو کمیشن پہ بندے ہوتے ہیں ان کا پیٹرول سال ایک مائنس ہوتا ہے. فار ایگزامپل آپ نے 10,000 درم کا کام کیا, 10,000 درم میں سے آپ نے فار ایگزامپل 1,000 کا فیول جو سا لگا دیا, 500 کے سالک لگا دیا, تو وہ 1500 ہو جائیں گے مائنس. 1500 مائنس ہونے کے بعد جو رقم رہ جائے گی نا, اس میں سے آپ کی کمیشن بنے گی. آئی ہوپ آپ کو ہر ایک چیز کی سمجھ آ چکی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دو, چینل کو سبسکرائب کر دو. ایسی باتیں کوئی نہیں بتاتا, ایسی مزید باتیں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.